बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खैरुन्नास मन यनफउन्नास आमन्तु बिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि रसूलुहुल नबीयुल करीम। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को वरना तात के लिए कुछ कम नती करो दिया। मुदावत मौजूद जी ईदगाह फकल में सोसाइटी मरकजी दफ्तर के और मुसकी चिकम जमुना इंतहाई दराना में माना दाखिल जी लागू पाले बाज दाने में जी योगी तारीफ और योगी तारीफ शिकम जी आगा अपने मर्दिकोल आगा मुनासिब में भी और तारफ आगे जज्बाते जिन्हें सके अहमद नवाज खान शिकम इंतहाई एक और एग्जेक्टो सदर दे मरकजी अंजुमन ताजरान वफा कला और जमुगा शफकत नवाज शिकम से तारफ मोहताज ने जी आगा सदर दे तहसील प्रेस क्लब वफा मुंगा अहमद नवाज से इंतहाई शो गुजार शफकत नवाज से तासुल पाली मुसके आगा अल्फाज निशदे आगा दराना अल्फाज निशदे चिकम दरानो अल्फाज सलीम सासु शुक्रिया दागो चितासु मुख्तसर वक्ती हुमा ये पकड़ में सोसाइटी मरकजी दफ्तर तरागले मुंगा जमुगा ऑफिसला और जमुगा मेंबरानला तासु इज्जत रखो मुतासु दिलो का 10 फरवरी 2020 जो के बुनियाद दे पकड़ में सोसाइटी तो आगे नवाखे उस सब तासु रिकॉर्ड में को तो जमुगा एक तो और एग्जेक्ट चिकम मेंबरान दी और दिलाराम दिया उस तरह सासु मुलाकात में उसो मुतासु बा अखल अंदाज सरे और अखल अल्फाज सरे पकड़ में सोसाइटी चिकम कसान खोखी कम कसान दी सरे मोहब्बत या बोले बारे बात से पैगाम रखा है सदर मरकजी अंजुमन ताजरान वफा अहमद नवाज से तासुल माई का वाला कोमा और अखल अल्फाज सरे और अखल अंदाज सरे पकड़ में सोसाइटी मरकजी दफ्तर ना पैगाम रखा है नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जहाँ तक पखरल वेलफेयर सोसाइटी ईदगाह विदेर तंजीम हवाले सरे अगर दसरे खुदा गवाह है चिकला दूता तो आगाज़ को माचे वक्त फौकतम दा मुख्तलिफ जो इसका एक्टिविटीज गोरम नौगे रजासिम क्योंकि गुरी और सरे गुरी और शेय और एक्टिविटीज तिरानी नौगे के समाधान दे इंसान दागा पता हो लगी नोमा इंशाल्लाह ले वक्त बिरो जदाई और खकार रवान दे और सिंह जे कारी जाकर से मुद्दा दे पूरा डिटेल हो किसी का गौर ना के जो नरी वाला आगाज़ को लगातार सुधार हो जिन मार्च ना दे आगाज़ को और लोगों ने ये के और चाहे हम सिंह चली को लेकिन वो है चले नेक कार जो सड़े आगाज़ की हिम्मत मर्दा मदद खुदा स्तास इखलास हो स्तास खुबूस हो चाहे माशरे की अपराध पर आर यो खकार तिलवानी लगा एक डिसीजन भी अरे सभी खलक हुई अरे बद भी खलक हुई लेकिन स्तास हो यो सड़ी की इखलासी यो हिम्मत की नोगा अख्तर कारवार और देना और कुमा खतरवानी न चूंकि स्तास इखलास होता है कुमा खतरवान शला यार खलक को कुछ स्तास ला तनकीब पे कहता समाने या तास तो वैसे भी खलक की तरह सली दिनावशल तास रो स्टेप बाय स्टेप तरक्की को लाकाल दे शो काल के स्तास यो टारगेट होता सब एक दानी तास वासुम को अगले बस तास वक्त जानू तरो या अभी मुख्य देशों की निश्चित है तास देव काल पर आगाज़ को देव काल के तास अगले ना नूर ज़्यादा प्रोग्रेस हो चूंकि इखलास हो बुनियादी से इखलास हो लगन और मोहब्बत हो तो पर के खल को दाता से तो चना से जवाब दोस्तान और दिलारान सदर सेक्रेटरीयान और दानों की कुम दफ्तर मुकम्मल जुमला अराकीनी नास्ते मुस्तास दारे और जज्बा अल्लाह पाक तासुला कामयाबी रागा तासु योमात कुछ हुआ है तासु में निकल के तासु अल्लाह पाक तौफीक लागो तासु दिनार दे खलको दे कुंडो दे गरीबाना न मसाकिनो और दे लाचारो खलको तासु यो जिम्मेवारी वास्ते तासु खुदा तौफीक लागो तासु जेहू दर्शन दा जेहू हक रसो देना पास्ता जनाब तुम चेका जाकर से मुंगा ब्रीफ कर यो एथेंटिक अर्ज़ हो ज़्यादा दे मुतासरशन गोरे बाबा यो खार दे आज तुम तंजीम में कार गई माशाअल्लाह अल्लाह ने बके बरकत पहुंची जे खलक की खुदूस वाला दी इखलास वाला दी लेकिन दिन जे के जमून तवक्को ना लगा जमान तवक्को ना दी मां खुदा ली दो जमून मां दा मैसेज कोल जिता यो खका रवान दे एक उस्तकुन तासु माला दा ब्रीफ कर दे तासु जिता माता तुम एंटेक तरीके से दे अरसिस रिकॉर्ड रुपया तानु रिकॉर्ड नवाख लाए तो दिलखाओ को रिकॉर्ड दे यो आगा या तुम मत के तासु खर्च कर दी यो दुआगा ड्रेन दारा जो कुम सीजन में अंदाज डिवाइड कर दी मेडिकल कैंप लजुदा कोंडो लजुदा जनाब दा खलकुला दा इमदाद इलावा बिया दे मुस्तैकिन व जहेज जो स्कीम यो बल तालीम इखराजात तालीम खास करके ताजा मुख्तलिफ स्कूलों के दा
کوم چې مستحقین دي کوم مستحق بچی دي یا بچی دي تاسو هغه د کتابونو شکل کې د پنسلو شکل کې د کاپیانو شکل کې بیگ او مالی امداد یو د تعلیم روشي تاسو ته دا یو ادعاونه نه دی کار نو زه کوم الفاظ سره تاسو شکریہ ادا کوم کوم الفاظ سره تاسو لا مبارکباد راکم ما څخه بغیر الفاظ نشتی هغه سنېری الفاظ نشتی چې دا کوم تاسو دا دومره انمول او دومره انمیت دا کار باندې یو بیک وړي کې تاسو وو چې بل قانون دی نو زه یو ځل بیا کاری سه خپل زه یو خاصار باندې دنیا دمن یو ناچیز باندې سړی الله من یقین ساتم حق ته بخویم بد ته بدویم چونکه دا یو ډیر خراب لیکن نه ډیر ښه کار روان دی او دې علاقې کې د خلکو تعلیم او تربیت لپاره تعمیر او ترقی لپاره او د خلکو امداد شکل کې دا یو روان دی زستاسو ډیر زیات ادیه تبلیغ پیش کوم ډیر زیات ادیه تبلیغ پیش کوم خو دې کې یو څونه چې زما شفقت ورو یو مختلف ضرورت زندي دا بار بار دا اعلان کوم د روزګار ګوره تاسو امداد کوئ څنګه چې شفقت بای وي چې د یو سړي د ضرورت دی هغه د امداد لایق دی یو کور کې نارینه نشتی یو ښځه کور نه راغلي کې زنانې دي هغه له تاسو امداد لګای لیکن نور چې تاسو کوم دا بالکل دلته کې دا کوم امدادونه یا تاسو دا دې شپې کې تاسو کې زیات راځي ظاهر ده دا سونوم جوړ شو تاسو یو سات جوړ شو ډېر زیات تاسو ډونران دي فرق مجبوري په الکترونیک میډیا باندې مجبوري فرند میډیا باندې مجبوري هغه د خپل تاسو مدد کی تاسو کارونه مجبوري هغه متاثر کیږي تاسو سره زیات نه زیات حوصله افزایي نو زموږ دا ریکوست دی چې لکه ګوره تاسو ګوره یو کاریګر دی ډېر سره هغه نرمان دی هغه څه کې اوزار نشي تاسو کا کوم دا نه دا مو نشي چې ټول تاسو نه یو راي واخلئ یو بل سره دی دلته کې علاقې کې هغه مستعد دی همت والا دی هغه کې دا صلاحیت دی تاسو ته پته راغلی تاسو نو ډېر نه 30-40,000 فوټ واخلئ هغه دا چلاو دي نو تاسو په مخه دا کار چلاو دې باندې راځه خپل خپل باندې ودرېږي چې معاشره یو صحتمند سړی به جوړ شي او خپل په طریقې سره خپل د ژوندۍ کوم چې دا راغلی هغه به دا چلوي دې نه تاسو دا یو څه راوړئ چې دا یو کمزوري علاقې کې د شهري لیول کار روان دی تاسو همت کوئ تاسو اخلاص وکړئ تاسو ډېر زیات کوشش نو الله پاک تاسو ته کامیابیان راکړي او زما دا مشوره دی جاری او ساري ساتای او د روزګار مواقع او چاره راکوي کوم ځای کې ګوره یو سړی وي دا بیروزګار دی دا دې باندې انداز سره دې موږ هیلپ وکړو دا به یو د معاشري ضرورت کس جوړ شي دا به روزګار شي تاسو د روزګار باندې زیات فوکس ساتای او د امداد باندې ساتای موږ کې ضرورت دی نو بیا خپل غواړم شفقت بھائی ماننا خپل دې انجمن تاجران وفا جمله کابینه غاړه د تاجرانو غاړه د اهلیان پته غاړه بلکې د خپل عوام غاړه تاسو ډېر مبارکباد راکوم چې تاسو دا یو ډېر ښه کار یو د صدق اجازي کار یو د نیکای کار آغاز وکړو الله تاسو له کامیابی راکړه اوس زما دا دعا ده چې الله پاک تاسو له هغه څنګه وګړي دین دوګني راچوګني لکه ورځ نلیش پر زیادہ تاثر رضی اللہ پاک ترقی راکی اللہ پاک استعمال اور زندگی کے برکات راکی اور تاثر رضی اللہ حمت راکی جو تاثر رضی اللہ طریق حسن نخط میں دعا سلسلہ دعوت چلی گی اور اللہ پاک کی دے رہتا قیامت قائمہ اللہ علیہ وسلم السلام